अस्सलाम वालेकुम। मैंने कभी सोचा नहीं था कि मैं ये सतूर लिखूंगी या मुझे ये सब कभी बोलना भी पड़ेगा, क्योंकि बेवकी एक ऐसा गम है कि मेरी दुआ है कि किसी औरत को इसका सामना ना करना पड़े। शरीके हयात की जुदाई का गम कितना तकलीफ़देह होता है, ये बात मुझे 24 अक्टूबर को पता चली। ये पूरा साल ही हमने बहुत तकलीफ़ों में गुजारा, लेकिन कभी शिकवा करा नहीं हुए। मैं सब्र करती रही और अरशद एक धीमी मुस्कुराहट के साथ मुश्किल हालात का मुकाबला करते रहे। उनका कहना था हर बात का जवाब दलील से दिया जाता है, पर उनके दुश्मनों ने बात के जवाब में दलील नहीं, गोली का इस्तेमाल किया। सीधा सर का निशाना लिया और एक तनकीदी आवाज़ को खामोश करा दिया। और मेरे साथ अब ये होता है कि मेरे ख़िलाफ़ कैंपेन्स होती हैं, मेरी किरदार कशी की जाती है। पहले मुझसे मेरा शौहर छीन लिया गया और अब ये कोशिश है कि मेरी किरदार कशी की जाए, मुझसे इज़्ज़त भी छीन ली जाए। लेकिन इज़्ज़त और ज़िल्लत तो अल्लाह के हाथ में है। मैं ये नहीं मानती कि केन्या की पुलिस ने अरशद को गलती से कत्ल किया। ये एक टारगेट किलिंग थी, एक सोचा समझा कत्ल, जिसके तहत अरशद को जान से मार दिया गया। अरशद जैसे बहादुर सहाफ़ियों को हमेशा जान का ख़तरा रहता है। वो समझते थे कि अहले कलम तब्दीली ला सकते हैं, इसलिए वो हमेशा करप्शन के ख़िलाफ़ आवाज़ उठाते रहे। उनको करप्शन से बहुत नफ़रत थी। वो इस बात पे सख्त रंजीदा होते थे कि पाकिस्तानी कौम के साथ ज़्यादती हो रही है। इनके वसाइल से अशराफिया अपने असासे बना रही है। पाकिस्तान बदहाल होता जा रहा है और इस पे हुक्मरानी करने वाले अमीर, वो इस निज़ाम में तब्दीली के ख्वाहां थे। वो एक ऐसा निज़ाम चाहते थे जिसमें सब बराबर हों, जिसमें आवाम को बुनियादी सहूलियात मुयसर हों। उन्हें अपने लिए कुछ नहीं चाहिए था। वो खाली हाथ आए और खाली हाथ चले गए। उन्होंने कभी कोई इमारत नहीं ली, ना वो कोई जहाज़ छोड़ के गए, ना वो कोई फार्म हाउस छोड़ के गए। हमेशा रिस्क हलाल कमाया और जितना कमाया उतना ही तकसीम भी किया। वो बहुत ज़्यादा सदका और खैरात देते थे। मुझे यकीन ही नहीं आता कि वो चले गए हैं। अब भी ऐसा लगता है कि वो आवाज़ देंगे कि जी हाँ, मेरी बात सुनो। अभी उनकी कॉल आएगी कि गेट खोल दो, क्या उनका व्हाट्सएप मैसेज आएगा, पर ऐसा नहीं होता। मैं बार-बार दरवाज़े और गेट की तरफ देखती हूँ, शायद वो वापस आ जाएँ। उनको अपनी नज़रों के सामने अलविदा किया। उनकी कब्र पे जाती हूँ, लेकिन यकीन नहीं आता कि वो नहीं है। उनके होते हुए मुझे कभी घर से पाँव बाहर नहीं रखना पड़ा। जब उनका दस्ते खाकी आया, तो मुझे ऐसी-ऐसी जगहें देखनी पड़ी कि शायद ही कभी किसी औरत या बेवा ने देखी हों। सर्द खाना, पोस्टमार्टम का कमरा, हज़ारों लोगों का रश जो अरशद के लिए रो रहे थे, और कफन में लिपटा शौहर। ये सब देखना, सहना बहुत मुश्किल था और है। मैं उनको आहिस्ता-आहिस्ता आवाज़ देती रही, अरशद उठ जाओ, ऑफिस नहीं जाना, देर हो रही है। लेकिन मुझे कोई जवाब नहीं मिला। यहाँ तक कि ऐसा हुआ, मैं रात के पता नहीं किस पहर 6 मैयतों के दरमियान उनके कान में सूरह यासीन और सूरह मुल्क पढ़ रही थी। उस वक्त डर नहीं लगा, क्योंकि अरशद का जस्ते खाकी पास था। वरना शायद कि मैं कभी किसी सर्द खाने में यूं सर्द जगह पे मैयतों के साथ ना बैठी होती। मैंने डॉक्टर से कहा कि जब अरशद कीनिया से आए थे तो इनका चेहरा खामोश था और ये क्लीन शेव थे। अब इनके चेहरे पे मुस्कुराहट है, इनके चेहरे पे फख्र है, और इनका रंग भी कितना उजला हो गया है। उन्होंने मुझे कहा कि ये शहादत की अलामत है। मैंने कहा ऐसा लग रहा है कि ये अभी जाग जाएंगे, लेकिन उनको ले गए और वो मनो मिट्टी तले सो गए। हमारी 11 साल रफ़ाकत रही, मेरी आंखों के सामने वो मनाज़िर आते रहे जो हमने साथ गुजारे। मैं शाह फैसल मस्जिद में थी जहाँ उनका जनाजा था। बहुत लोग आए। रोते रोते मैं कुछ देर चुप हो गई और हैरान हुई कि लोग अरशद से कितना प्यार करते हैं। आज उन्हें गए हुए 100 दिन से ज़ायद हो गए हैं, लेकिन मेरे आंखों से आंसू खुश्क नहीं होते और लोग उनकी कब्र पे फूल खुश्क नहीं होने देते। मैं इन तमाम अकीदतों और मोहब्बतों का कर्ज नहीं उतार सकती।
نہ ہی میری صحت اس چیز کی اجازت دے رہی ہے کہ میں کچھ زیادہ کر سکوں، لیکن میں پھر بھی انصاف کی جنگ لڑ رہی ہوں۔ رواں سال میں بہت بیمار رہی اور اس دوران ارشد پہ مقدمات درج ہو گئے۔ ان کو غدار ثابت کرنے کی کوشش کی گئی۔ ارشد پہ درج ہونے والے مقدمات پر میں بہت حیران ہوئی کہ اتنے محب وطن صحافی کے ساتھ یہ سلوک ہو رہا ہے۔ جب بھی ان پہ کوئی مقدمہ درج ہوا انہوں نے بہادری سے اس کا سامنا کیا، لیکن میں ہر مقدمے کے اندراج پر بہت روئی۔ ہم عورتیں حساس ہوتی ہیں، جنگوں سے کتراتی ہیں، کیونکہ جنگوں میں ہار ہمیشہ عورتوں اور بچوں کی ہوتی ہے۔ پر ارشد تو کرپشن کے خلاف جہاد کر رہے تھے، وہ ہمیشہ ثبوتوں کے ساتھ بات کرتے اور اپنی بات پہ ڈٹ جاتے۔ ارشد کرپشن کے خلاف جہاد کر رہے تھے، وہ ہمیشہ ثبوتوں کے ساتھ بات کرتے اور اپنی بات پہ ڈٹ جاتے۔ میں نے ارشد کو بہت بار کہا اتنا سچ نہیں بولتے۔ میں بطور بیوی ڈرتی تھی، لیکن وہ اپنی ذات میں درویش تھے، ان کو وطن سے بہت محبت تھی اور کرپشن کرنے والوں سے وہ شدید نالاں تھے۔ پورے ملک میں ان پہ مقدمے درج ہو گئے۔ میرا دل بری طرح ٹوٹ گیا کہ میرے شوہر جو اس ملک کے بڑے اینکر بھی ہیں، ان کے ساتھ یہ سلوک کیوں ہو رہا ہے۔ ارشد کے جانے کے بعد مجھے لگتا ہے کہ میرے اندر کچھ ٹوٹ گیا ہے جو ٹھیک نہیں ہو سکتا۔ میں کوشش کر رہی ہوں کسی طرح اپنی بکھری زندگی اور ذات کو سمیٹ سکوں، لیکن ہمت نہیں ہوتی کیونکہ غم اتنا بڑا ہے۔ جس وقت وہ دنیا نیوز کے ڈائریکٹر بنے تو وہ میری زندگی کا بہترین دور تھا۔ میں لاہور گئی، مجھے لاہور بہت اچھا لگا۔ میں اس وقت کم عمر تھی، آہستہ آہستہ گھر گھرستی سیکھی۔ جب میں نے ان سے دوبارہ کام کرنے کی اجازت مانگی تو انہوں نے بہت خوشی خوشی اجازت دی، اور میں ہر کام سے پہلے ارشد سے اجازت لیا کرتی تھی۔ وہ کسی چیز سے مجھے منع نہیں کرتے تھے۔ جب وہ ملک سے باہر گئے تب بھی وہ گھریلو ذمہ داریاں پوری کرتے رہے تاکہ ہمیں کوئی تکلیف نہ ہو۔ میں شوقیہ کام کرتی تھی، گھر کی ساری ذمہ داریاں ارشد نے اپنے ذمہ لے رکھی تھیں۔ مجھے اکثر کہتے یوٹیوب کیا کرو، ٹی وی سے آنے والی آفر کو رد مت کیا کرو، اپنا ٹیلنٹ ضائع مت کرو۔ میں ان کو کہتی گھر میں ایک ہی سٹار اور سیلیبریٹی ہوتا ہے تو وہ آپ ہیں، مجھے صرف لکھاری رہنے دیں۔ پھر وہ کہتے ہیں جیسے تمہاری مرضی۔ انہوں نے ہمیشہ مجھے سوشل میڈیا یوز کرنے کی آزادی دی اور میرے کالمز کے موضوعات میں دخل نہیں دیا۔ مجھے کبھی بھی میرے آزادی رائے سے محروم نہیں کیا۔ وہ بہت محنت کرتے تھے، انہیں انگریزی اور اردو پہ مکمل عبور حاصل تھا۔ عام اینکرز کی طرح وہ ٹیم کے محتاج نہیں تھے، خود ہی ساری ریسرچ کر لیتے تھے اور مکمل تیاری کے ساتھ اپنا پروگرام کرتے۔ اپنے ہر پروگرام میں پاکستان کا مثبت امیج اجاگر کرتے اور مسلح افواج کی قربانیوں کو اجاگر کرتے۔ انہوں نے ہر ملٹری آپریشن کو کور کیا، نہ صرف اندرون بلکہ بیرون ملک بھی ملٹری ایونٹس کو کور کیا۔ ان کو لاکھوں لوگ سوشل میڈیا پر فالو کرتے تھے۔ انہوں نے لوکل رپورٹنگ بھی کی اور عالمی رپورٹنگ بھی کی جس میں جنگیں بھی شامل تھیں۔ وہ بہت عاجزی والے تھے اور اپنی دھن کے پکے تھے۔ اگر کسی چیز کا تہیہ کر لیتے تھے تو کوئی انہیں اس بات سے ہلا نہیں سکتا تھا، اس لیے وہ کسی سے نہیں ڈرے، نہ جھکے، نہ کوئی ان کو خرید سکا۔ ان کی آواز خاموش کرا دی گئی پر ان کا کام، ان کے اقوال، ان کی شاعری، ان کی ویڈیوز عوام میں بیداری پیدا کر گئے۔ وہ شہید ہیں، زندہ ہیں۔ میں نے ان کو 23 اکتوبر کو میسج بھیجا کہ میں کالم پہ کام کر رہی ہوں۔ اس دن مجھے سانس لینے میں تکلیف ہو رہی تھی۔ کرونا کے بعد اکثر ایسے ہوتا ہے کہ انہیلر لینا پڑتا ہے یا نیبولائز کرنا پڑتا ہے۔ میرے دل کی دھڑکن بے ترتیب ہو رہی تھی۔ میں نے سوچا کہ اگر یوں ہی سوچتی رہوں گی تو مزید طبیعت خراب ہو جائے گی، کچھ کام کر لیتی ہوں۔ میں نے ان کو میسج کیا اور یہ ہمارے درمیان ہونے والی آخری گفتگو تھی۔